अस्सलाम वालेकुम। tutoria.pk पर खुश आमदीद। मेरा नाम फरहान अली है और मैं उर्दू का ऑन स्क्रीन इंस्ट्रक्टर हूँ। आज हम आपकी किताब के हिस्सा नज़्म के दूसरे सबक की तरफ बढ़ेंगे जिसका उन्वान है नात। तो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब भी हमारे पैगंबर का नाम आया करे तो दुरूद आप पढ़ लिया करें। तो आज हम बढ़ेंगे इस सबक की तरफ, नात की तरफ। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि किस शायर ने ये नात कहने की सआदत हासिल की है, उनका तारुफ क्या है, उनका नाम क्या है। उसके बाद हम नात के तारुफ की तरफ बढ़ेंगे। तो पहले बढ़ते हैं शायर की तरफ जिनका नाम था अमीर मीनाई। तो अमीर मीनाई के बारे में हम जानते हैं कि वो कौन थे। तो अमीर मीनाई उर्दू के कादिरुल कलाम शायर, अदीब और लुगत नवीस थे। यानी एक लुगत भी उन्होंने तरतीब दिया था। शायर भी थे, अदीब भी थे और लुगत भी वो तरतीब दे रहे थे। ये अलग बात है कि वो उसको मुकम्मल ना कर सके। दूसरी बात आप उनके बारे में लिख सकते हैं कि आपका ताल्लुक मखदूम शाह मीना के ख़ानदान से था। उनकी निस्बत से अमीर मीनाई कहलाए। मीना, ठीक है, मखदूम शाह मीना रहमतुल्लाह अलैह एक नेक आदमी थे, तो उनकी निस्बत से आप जो है अमीर मीनाई कहलाए। इसके बाद आप लिख सकते हैं कि अमीर मीनाई असीर लखनवी के शागिर्द थे और गुलाम मुसफ़ी हमदानी जो हैं वो उनके दादा उस्ताद थे। यानी उस्ताद असीर लखनवी और असीर के फिर उस्ताद थे मुसफ़ी, जो कि उर्दू शायरी में बहुत बड़ा मकाम रखते हैं और मीर तकी मीर के बाद उस दौर में तकरीबन सबसे बड़े शायर आमतौर पे वो माने जाते हैं। तो मुसफ़ी जो हैं वो उनके दादा उस्ताद थे अमीर मीनाई के। तो यानी बड़ा मजबूत सिलसिला है अमीर मीनाई का, तलम्मुज़ का सिलसिला यानी शागिर्दी का। मुसफ़ी के शागिर्द हुए असीर, असीर के फिर शागिर्द हुए मीनाई। तो अपने दादा उस्ताद और अपने उस्ताद दोनों की खुसूसियात को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने शायरी की और शायरी में बड़ा आला मकाम पैदा किया। आइए इनके बारे में मज़ीद जानते हैं। तो नवाब वाजिद अली शाह के दरबार से वाबस्तगी रही और उनके बच्चों के उस्ताद रहे। फिर आप लिख सकते हैं कि नवाब कलब अली खां के दौर में जब रामपुर में अहले कमाल का मेला लगा था तो ये भी उनके दरबार से वाबस्ता रहे। अपने हम असर शोरा में दाग देहलवी से ज़्यादा कुर्बत रही। आप शरीफुन नफ्स, पाकबाज, इबादत गुजार और मुत्तकी इंसान थे। दरगाह साबिरिया चिश्तिया के सज्जादा नशीन अमीर शाह से बैअतो खिलाफत का शरफ हासिल था। आपने बहुत से मौज़ूआत पे कलम उठाया। अहम किताबों में दो इश्किया दीवान मिरातुल गैब, सनम खाना इश्क, नातिया दीवान महामिद खातिमुन नबीयीन, तहकीक में सुरमाए बसीरत और एक नामुकम्मल लुगत अमीरुल लुगात की 2 जिल्दें और दीगर छोटी बड़ी किताबें शामिल हैं। तो आपने ये मुलाहजा किया कि अमीर मीनाई की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू क्या थे, उनके ख़ानदान में कौन से बुज़ुर्ग थे जिनकी निस्बत से वो मीनाई कहलाए। उसके अलावा उनका दीनी जो है वो सिलसिला क्या था, दरगाह साबिरिया चिश्तिया से उनकी वाबस्तगी थी और ख़ुद भी एक शरीफुन नफ्स और पाकबाज और मुत्तकी इंसान थे। इसके बाद हमने किताबों का जायज़ा लिया। अमीर मीनाई ने बहुत अच्छी शायरी की। उनके बहुत सारे नुमाइंदा अशार हैं जिनमें से एक शेर जो है वो ज़बान ज़द आम है, हर किसी ने सुना होगा, आपने भी सुना होगा कि खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर। खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। तो ये शेर आपने समात किया अमीर मीनाई का। आइए अब बढ़ते हैं नात की तरफ कि नात का क्या तारुफ है, नात का लुग़वी मतलब क्या है। जैसा कि हमने आपको पिछले सबक में बताया कि हम्द का लुग़वी मफ़हूम तो यही होता है तारीफ, सिताइश, लेकिन हम्द का लफ्ज़ जो है मखसूस हो गया है खुदा की तारीफ से, खुदा की सिताइश से। इस तरह नात का भी जो है वो लुग़वी मतलब तो है तारीफ करना, सिताइश करना, रतबुल लिसान होना किसी के बारे में। लेकिन नात का लफ्ज़ जुड़ गया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ की तस्वीर कशी से, उनकी सीरत के बारे में बयान करने को नात कहते हैं। तो देखते हैं हम कि अदब में जो है वो नात की क्या तारीफ है। तो आप लिख सकते हैं कि अदब में वो मौजू कलाम जिसमें आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदहो तारीफ की गई हो या आपके औसाफ व शमाइल का बयान हो।
نیز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات یا ان سے منسوب کسی چیز سے محبت و عقیدت کا اظہار ہو۔ کس کلام کو کہتے ہیں ادب میں؟ وہ موزوں کلام۔ موزوں کے بارے میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں، جو رائمنگ ہو، جو آہنگ میں ہو، جو کسی میٹر پہ لکھا گیا ہو۔ شاعری میں میٹرز ہوتے ہیں، رائمنگ ہوتی ہے شاعری، ٹھیک ہے، نثر سے مختلف کرتی ہے اس کو چیز۔ تو وہ موزوں کلام جس میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و تعریف ہو۔ مدح کا بھی وہی مطلب ہے، مدح لفظ کہیں، مدحت کہیں، ٹھیک ہے، تعریف کہیں، ایک ہی بات ہے، جس میں ان کے اوصاف کا ذکر ہو۔ اوصاف جو ہے وصف کی جمع ہے، خوبیوں کی جمع ہے، ٹھیک ہے، خوبیاں اوصاف مانے۔ شمائل کہتے ہیں عادات کو، ٹھیک ہے، خصوصیات کو شمائل کہتے ہیں عادات کو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ذکر ہو یا ان سے وابستہ کسی چیز کا ذکر ہو، ٹھیک ہے، تو اس کو کہتے ہیں، اس کلام کو کہتے ہیں نعت۔ آئیے بڑھتے ہیں کہ نعت جو آپ کی کتاب میں دی گئی ہے، اس کی فارم کیا ہے اور اس کا قافیہ ردیف کیا ہے اور اس کا آہنگ کیا ہے۔ اگر آپ اس نعت کا مطالعہ کریں، اس کا مطلب آپ پڑھیں کہ صبا بے شک آتی مدینے سے تو ہے، صبا بے شک آتی مدینے سے تو ہے، کہ تجھ میں مدینے کے پھولوں کی بو ہے۔ تو اس طرح سے آپ کو نعت کو مکمل پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ نعت بھی حمد کی طرح غزل کی حیت میں لکھی گئی ہے۔ غزل کی حیت میں ہم آپ کو بتاتے چلیں مختصراً مطلع، مقطع، قافیہ، ردیف، یہ غزل کی شرائط ہیں، تو یہ غزل کی حیت میں لکھی گئی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں قافیہ ردیف کیا ہے۔ تو قافیہ ردیف کی جانچ کرنے کے لیے، ان کو جاننے کے لیے سب سے ضروری ہے کہ آپ مطلع سب سے پہلے پڑھیں۔ صبا بے شک آتی مدینے سے تو ہے، کہ تجھ میں مدینے کے پھولوں کی بو ہے۔ تو ہے پہلے مصرے میں بھی اور دوسرے مصرے میں بھی، اسی طرح دیگر اشعار کے ہر مصرع ثانی میں ہے جو ہے اس کی تکرار ہوئی ہے، تو ہے اس میں ردیف ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں قافیہ کیا ہیں؟ تو اور بو اور دیگر اس میں قافیہ استعمال ہوئے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں ہم اس کے آہنگ کی طرف کہ اس کو کس انداز میں پڑھنا ہے، اس میں غنائیت یعنی کون سے انداز کا ردھم اس میں موجود ہے۔ تو ہم آپ کو سمجھانے کے لیے بالکل آرام سے اس کو پڑھیں گے تاکہ آپ اس کے اتار چڑھاؤ کا اندازہ کر سکیں اور اس کو اپنے پاس اسی طریقے سے پڑھ سکیں، اور ایسے پڑھنے سے آپ کو یہ شعر یاد ہو سکیں گے۔ صبا بے شک آتی مدینے سے تو ہے، صبا بے شک آتی مدینے سے تو ہے، کہ تجھ میں مدینے کے پھولوں کی بو ہے۔ اس انداز میں آپ اس نعت کو پڑھیں گے تو اس کا اتار چڑھاؤ آپ کے سامنے آ جائے گا اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کا آہنگ کیا ہے۔ تو ہم نے اس ویڈیو میں پیش کیا آپ کے سامنے مصنف کا تعارف، ان کی شخصیت کی جو مختلف جہات ہیں یعنی ڈائمنشنز جو ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کی، نعت کے لغوی معنی ہم نے آپ کو بتائے، اور نعت کے ادبی اصطلاح جو ہے اس کا کیا مفہوم ہے یہ ہم نے آپ کو بتایا، اور کچھ اس نعت کے بارے میں ڈسکس کیا، اس کی حیت کے بارے میں، اس کے قافیہ ردیف کے بارے میں، اس کے آہنگ کے بارے میں۔ تو اس سے اگلی ویڈیو میں ہم بڑھیں گے اس نعت کے مشکل الفاظ کے معنی کی طرف۔